अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फमनित्तबअ हुदाया फला यज़िल्लु वला यश्क़ा वमन अअरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का वनहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा क़ाल रब्बि लिमा हशरतनी अअमा वक़द कुन्तु बसीरा क़ाल कज़ालिक अततक आयातुना फ़नसीतहा वकज़ालिकल यौम तुन्सा। वक़ाल तआला इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह यरफ़उ बिहाज़ल किताबि अक़वामन व यज़अउ बिही आख़रीन। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल क़ुरआनु हुज्जतुल लक औ अलैक। वक़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मन क़रअ हर्फ़म मिन किताबिल्लाह फलहू बिही हसनतुन वल हसनतु बिअश्रि अम्सालिहा ला अक़ूलु अलिफ लाम मीम हर्फ़ुन वलाकिन अलिफ़ुन हर्फ़ुन व लामुन हर्फ़ुन व मीमुन हर्फ़ुन। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल माहिरु बिल क़ुरआनि मअस-सफ़रतिल किरामिल बररा वल्लज़ी यक़रउल क़ुरआना व यततअतउ फ़ीहि व हुवा अलैहि शाक़्क़ुन लहू अजरान। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कैसे मुमकिन है हक़ाइक़ भी सराबों में मिले, कैसे मुमकिन है हक़ाइक़ भी सराबों में मिले। रहमते हक़ के निशान कैसे अज़ाबों में मिले। साज़े विजदा से सुनो नग़मे इरफ़ान व यक़ीन, ये वो नग़मा नहीं जो तुमको रबाबों में मिले।
नशे इश्क़ मोहम्मद से खुदा मिलता है, ये वो नशा नहीं जो तुमको शराबों में मिले। जहां बर के मसाइब का इलाज है फ़कत कुरान, जहां बर के मसाइब का इलाज है फ़कत कुरान, इन सब का हल इसके जवाबों में मिले। गमे दुनिया में गमे दीन भी शामिल कर लो, गमे दुनिया में गमे दीन भी शामिल कर लो, ताकि दीदार और रजा तुमको सवाबों में मिले। इंतहाई काबिल इज़्ज़त, काबिल एहतराम, ज़ी कदर व ज़ी वक़ार उलमाए किराम और द ज़िला पेशावर द दे इलाक़े और द गिरदो नवाह न रागली ज़मा इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो ज़वानानो अस्सलामु अलैकुम। यो डेर वक्त पस बिया दलता यो ज़ल मौक़रा नसीब शुआ और ज़रता यो ख़ास खुशाली और तस्कीन हासिल शो चे दलता कार शोरो दे द कुरान करीम द खिदमत और बकमज़ाई की चे द कुरान खिदमत कीगी दा पज़ायुनो के टोलो ना आला और अरफा ज़ाइन। ज़मा मुराद मौलाना मुजाहिद खान तरंगज़ई साहिब चिपदे खैस्ता ज़वानी की अखपल ज़वानी देकार दपारा वक़फ़ करे दा और चिकम कस द जिंदगी द टोलो ना अहम हिस्सा ज़वानी दा चे द ज़वानी दा क़ुव्वत और ताकत और सलाहियतुना दा प दीन बांधे वो लगई और द दीन द सरबुलंदई और द तरक्की द पारा न यकीनन चे दे कार हम उकी और अल्लाह दला अजर जजील हम वर्कई। सासो ख्याल दे चे द इंसान द ज़वानी दा हिस्सा चे दा सुमरा अहम दा द अस्हाब कहफ कुरान चिकल तज़किरा कई नो इन्नहुम फितियतुन द यो सो ज़वानानु सो हाँ पख्वा बखो बूढ़ा जमा द बूढ़ागान चरता खपना शे वोचे द बूढ़ागान जान ला यो मकाम जो हैसियत ते खो चूंकि द ज़वानान द दीन कार अगस्ते कीगी बूढ़ा कजड़ी ग़वाड़ी खो बदनी ने ताकत न लरी दा सेदो कनदा न ज़माना बूढ़ा गान बगिला न को ज़वानानो तो ज़मा तवज्जो दा ज़मारी खबरी तल्लक़ वकी दे चे द ज़वानी दा हिस्सा दा उमर दा सुमरा अहम दा और सुमरा मतलूब दा इन्नहुम फितियतुन आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा। यो सो ज़वानानु पख्वा चरता यो कली की हुई यो बूढ़ा मुला नो चाहते ची मुला से मार दे ज़वानानु कार दे जन लरवान शो न बिया वर्ता चाहुई ची द हलवा खानक ते न यो ज़िम योमी अलग ते न बिया द दगे द सड़े पातिशी और चे दो कार कवल वक्ती दा सड़े तीर की नुरुस्तु मंगोले मरोड़ल नसा हासिल फायदा निश्ता दे। शायर वही दर जवानी तौबा करदन शेवाए पैगंबरी, दर जवानी तौबा करदन शेवाए पैगंबरी, वक्त पीरी गुर्गे जालिम में शवर परहेज़गार। मा तो बहुत न कहने खा ना मुड़ो तो उदो तो तकरीर न की कमड़ो उदो तो तकरीर न के दे न यो स्पीकर बबिया माँ कब्रिस्तान क्यों लगोले चिदम्बड़ी क्यों दर्शु नवावरी खुल्लक बड़ा तो वेख कहने ठीक था
وی در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری پزوانی کے توبہ کول داد زوانانو داد پیغمبرانو شیوا دا او بڑاوالے نو پو بڑاوالے کی خو ظالم شرمختی دے دا هم بیا متقی و پرهیزگار شي زمون جماعت کې او بوډا بابا نو د ځوانانو ته ډېرې بدې راځي مخکې به راغلی او چېرته به ځوان هلکه ټوپۍ د کاکا ده هلکه د اخته دي داسې اړولي یو ته به بل ته نو هغه به تېنه ټول تنګ و نو ما یو ورځ دی راونیمې باباجي رښتیا یو تپوس ته نه کوم ته چې په دې عمر کې وي نو څه به دې کولی ما خو جومات پېژندوم نه په خپله یې وینم چې تا نه پېژندو او دوی پېژني راځي نو دا ولې زغلی در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری وقت پیری گرگ ظالم میں شود پرہیزگار او زوانا ستا زوانی دمر قیمتی رد اللہ حبیبی سبعت یظلهم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ کلچنور پسونی زبان دیوی او دماغ خٹ کیگی پسر کے زمکد تام بیوی پا دغر وزی بعد عرش دا سوری نا علاوہ بل سوری نوی دمر گرمی بوی نو وہ قسم خلق لب اللہ دا خپل دا عرش دا لاندی زی ورکی دا عرش دا سوری لاندی بور لٹکان ورکی نو پاغا وہ کسانو کے یو قسم خلق آغا دی و شاب نشأ فی عبادت اللہ آغا زوان دے چاگا خپل زوانی دا اللہ پا دین باندے لگا ولی دا زوانی دا اللہ پا عبادت باندے لگا ولی دا نو دمر لوے مقام دے زوانا خیست زوانی دی پا دین و لگوا خیست زوانی دی دا دین پا دعوت و پا تبلیغ و پا تشہیر باندے و لگوا دا توحید و دا سنت دا کارو کا پا دی تازوین باندے پا صفا دماغو باندے او پا تازو خیست زڑ باندے دا کارو کا او دا زوانی دمر خاص شیدے چے دا اللہ پیغمبر ہوئی چے قیامت پر لا تزولو قدم عبد دا قیامت پر عزبا دا یو بندہ قدمون دا خپل زینہ تراغ پوری نخوزیگی حتی یسأل عن اربعین وفی روایت عن خمسین ترسو پوری چے دا پنزو سوالونو جواب ورنکی نو پاغی کی یو سوال دادے چے عن شبابی ہی چے اللہ بدر نا تپوس گئی چے اے زوانا زوانی دی سنگ تیرا کڑی دا او پسکی دی تیرا کڑی دا دا دمر خاص حصہ دا چه دا دی زوانی بالکل جدا تپوس بدر نکیگی نو ما یو عرض دا کاؤ چه مولانا مجاہد خان سے کار شروع کرے دے بیا زرالم دا دیر بلا زوانان دی دا خیستا زوانی دمر پا محنت او پا تگو دو کے لگے دلے دا دا با دا چا بچی چوک چا پل بچے پا دا سے محنت و جستجو کی بوری سومر تسکین ورطا میلاویگی سومر راحت زڑتا رسی سومر خوشحالی زڑتا رسی نو عزیزانو راش قرآن کریم دا زندگی بدلیں قرآن کریم دے انسان پر زندگی کی یو انقلاب برپا کئی یقیناً دا انقلابی کتاب دے درس دے انقلاب دے گورے پا باران باندے زمکہ کے انقلاب رازی بدلون رازی دا سدو کندا چے باران او وریگی او چه زمکہ چرے اغش نشی چه باران او وریگی دزمکینا اللہ تیغونا فصلو نام نیوی گلونا راو خیجئی نو چه پا باران وری دوسرا دزمکی دمر تبدیلی انقلاب رازی نو چه پا یو زڑ باندے دا قرآن دا آیتونو باران وریگی دا قرآن دا اوامرو باران وریگی دا غد زڑنا با سومر خیست سیزو نرا بہر کیگی سومر تبدیلی سومر بدلون با داغ پزڑ کے رازی نو که غوارے چه معاشر بدل کو نو قرآن ورطو آوروے او دا زنوے امام مالک رحمہ اللہ دیر عجیب خبر کرے دا پس سونو کالا مخی اغوی لا
यसलुहु आखिर हादिहिल उम्मती इल्ला बिमा सलुह बिही सलुहत बिही अव्वलुहा। ददी उम्मत ददी रुस्तने हिस्से ददी आखिरने हिस्से इस्लाम नशी के दे मगर उन पर आग तरीका च पकमी तरीके बांधी द उम्मत अव्वल नहीं हिस्से इसला शेवा नो पिशावर वालों मा तो दावे द उम्मत अव्वल नहीं हिस्से इसला पकम किताब शेवा हुजूर पकम किताब तो कुरान बांधे इसला शेवा नु को उसम इस्लाह वाड़े नु पर कुरान बांधे इस्लाह का यकीनो के दाद कान उंदे सख जुड़न नरमई अगम मोम कई बल्कि द कुरान तारुफ चे गोरी नु दाद मोहम्मद की द अल्लाह किताब को लाओ दे और सूरत नुंदे सूरत शुआरा 19वां सिपारा नुलसम सिपारा दा अल्लाह दर तदफल किताब तारुफ कई हुई व इन्नहु लतंजील रब्बिल आलमीन। चरता बाद खलक दाव न हुई چې د ځان نه پاڼې اړه یو کولاوي مونږ ته خو نه ښکارېږي نو زه درته د آیت نمبر هم ویما 19 سپاره سورت الشعراء او آیت نمبر 192 قرآن وی وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ دا قرآن دا رب العالمین را لے گلے دے چا نازل کڑے دے خیر دے خپان نه یې کنه مرور خو نه زمانه مو مرورې پوه شوي کله کور نه مرور یې خو خوشاله بځي ان شاء الله انه لتنزيل رب العالمين बेशक ये कुरान रब्बुल आलमीन का उतारा हुआ है द रब्बुल आलमीन वाले गले दे तासिब तपोस कवे च अल्लाह रावड़े चा दे नो अल्लाह वी नज़ला बिहिर रूहुल अमीन च रूहुल अमीन जिब्रील अमीन रावड़े दे नो पचा बांधे रावड़े दे वे अला कल्बिका ए पैगंबर आस्ता पसड़ बांधे पस बांधे अला कल्बिका राले गलो वाला रब्बुल आलमीन दे और रावड़लो वाला जिब्रील अमीन दे और चपकम पैगंबर रागले दे आगा सादिक और अमीन दे अल्लाहु अकबर नज़ल बिहिर रूहुल अमीन अला कल्बिका स्ता पसड़ बांधे नो प बदन की दसड़ जिक्र को वली दा दुमरा मामूली शे न दे पेशावर वाला लका सोमर ची खल खुदा यो मामूली शे गणले रे दा मामूली न दे स्तापदी बदन की यो यो उज़व दा अरबाओ करबाओ चे दे बेश बहा कीमत लरी ददी कीमत इंसाना नशी अदा कोले खुद दे तमाम आजाओ सरदार चिदे अगस्ता जड़ दे हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु सुई अल कल्बु मलिकुन जड़ बादशाह दे सदे अल कल्बु मलिकुन जड़ बादशाह दे वल आज़ाउ वल जवारिह जुनूदुहु औ दा आज़ा जवारिह ददल लखकर दे दद फौज दे नुस्तरगी वगुना खुला जबाख पीच दे दा आगा सकी च सवरता जड़ वई दा सदा कना زړه چې کوم خواته وي نو سترګې اخوا ګوري زړه چې سوي نو وګونه آغاوري زړه چې سوي نو خپې اخوا روان دي نو دا بادشاہ دی او زارشم دا دومره اهم ټوکړه دا د الله حبيب وي الا ان فی الجسد لمضغه خبردار کائنات والا غوګونه کې دی پزړه کې په بدن کې یو د غوخي پټه دی اذا صلحت صلح الجسد كله زمون خلق صلوحت وي او عرب سوي
صلاحت وي پوه شوي نو اذا صلاحت صلاح الجسد كله دغه د غوخي دا پټه کله چې دې ټیک شي نو پر پورا بدن ټیک چلیږي او کله چې پد کې بګاړ فساد راشي نو په پورا بدن کې بګاړ او فساد راشي اغه څه دې الا وهي القلب څه دې زړه دې اغه زړه دې دا گاڑی والا پچې شیشه باندې لیکلی وي دل تو پاگل ہے ها چرته هم لیدلی دي کنه عجیب عجیب جملې لیکلي دي گاډو والا چونکه زمونږ اکثر سفر پر روډ باندې کیږي نو زه د گاډو ته ګورم اکثر چې شاته هر سړی دا غزړه خبره ټرکونو والا ځان له یو شعر لیکلی دی ځان له عجیب عجیب الفاظ لیکلي دي کنه زمونږ طرف ته بار لغه ته نظم وخره سره نشته نو عرض میدا کو سو کوئی دل تو پاگل ہے زنی ہوئی دل برائے فروخت د گاڑی پہ شیشہ بداؤں لکلی دل برائے فروخت زړه خرڅی قیمت صرف ایک مسکراہٹ قیمت اور توم لکھی زن اللہ زړه دا سے جوړ کی په منځ کې ورلکر خراک اگی چې بس زړه میں چاو دے دے مات دے زن پکې غشم وردن نکی چې سورې شوه دے زړه میں خود تا سے تویما دا اللہ حبیب وی ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا الى اموالکم اللہ استعمال بنگلے کاروبار تجارت کوٹھی اور محل تنگوری ستا شکل و صورت تنگوری چت توری کسپینی رنگ دے خیستا دے کبد رنگ گئے دا نقش و نگار دے دیر خائص لری او کن لری آقا خون دے سنگ دی شونڈی دے سنگ دی رب تی تنگوری نو رب ستگوری ولیکن ینظرو الى ما فی قلوبکم آغا ستگوری چستا پزڑکی دن دی تاسب ہوئے چی پزڑکی سیشے دے دننا راشا زردمر اوچت شیدے چی پزڑکی اللہ دا کائنات طولنا قیمت شیخ دے چی نمی ایمان دے زڑم مرکز دس دے زڑ زی ایمان زی زڑ دے اللہ اکبر نو ایمان زڑکے دے تقوی پا زڑکے دا نبی علیہ السلام دری کرت ہوئی التقوی ہاں ہونا تقوی کم زیدہ نو تاسو واقعی خبر ازنی با بظاہر دمرا پریزگار اخکاری متقی تب وچ یس سڑیا جنید بغدادی را روان دے پوشوئی خو پا خلوت کے گورا نو داغم رغٹ حرامی نہیں بنا ولی نو بظاہر یو سو پیشی شاہ بلسا نو ذکر نبی علیہ السلام وی التقوی ہاں ہونا تقوی دلتا پرتا دا او اللہ ان دا غزیتا گوری دا خوف مرکز زڑ دے دا اللہ نیرہ پزڑکے بساتی امید دلتا پزڑکے بساتے تمہ دا اللہ نا دا با پزڑکے ساتے دا محبت زی امکم زی دے او دا نفرت زی دا بغض زی دا حسد زائے دا غلط عقیدے زائے دا شک زائے دا دی پلیتو زائے دا دے نو تا قرآن سوئی دا گندگی تلرے کا او دا پاک سیزونا پکی پریگ دا پکی سکا پریگ دا او نبی علیہ السلام وی چی پا دی زڑ باندے دا فتنی وسوسے خیالات دا دمر وریگی لکه چې د تسبو دانې تار اوشلیږي او د دانې چې راچاڼېږي داسې په دې زړه باندې د انسان فتنې او فسادات وارد کیږي او دا زړه شی هم داسې دی دې ته قلب وایي څه وایي لتقلبه امام راغب په مفردات کې وایي چې قلب ورته ځکه وایي لتقلبه ټینګېږي په ځای نن د یو سره مینه کوي نو سبا ورته کنځل کوي داسې ده چې دلته ناسې نو زړه دی بل څه وایي خو چې دی جومات نه ووتې نو بیا به دا زړه بل څه وایي دی په ځای نه ټینګېږي او نو دی په ځای ټینګولو دپاره به اوس کو څه دا خو دنده په دومره پنجره کې دنده بند پروت دی او خلک وایي اوس په زړه مې وس نشته وایي که نه وایي واقعي خبره ده چې وایي په زړه مې وس نو اوس د ده د ټینګولو دپاره څه شی پکار دی
नो गस्से दे कुरान हुई अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। द अल्लाह पर जिक्र यानी पर कुरान सरा जुड़न मुतमईन की सकीगी। यौ कसरा गे माते मौलाना से बद्दा से शेर आता वो खाया करते दाजड़ में बिल्कुल सुकून शी न मैं च पर सुकून शी न को बिया बदे जनाजा तैयार है सुकून मगवाड़ा इत्मीनान कुरान वेली सशे वेली सुकून ला खुदे पैदा न दे दे चर तो सुकून देखो चित्त पैदाशे देखो ज़ेदल शोरूली दद हरकत ते और डॉक्टर साहब नास के प्लान के फला मर गए हुई हरकत कल्ब बंद होने से न दजड़े चे हरकत बंद शुरू हो तो हुमरी दल सुकून मगवाड़ा सुकून दद पर हक की निश्चित दे बली गई चलीगी कस्ता उमर जर का लेवी हो कसल का लेवी दे बर रवानी दे द पारा पकार सिशे दे इत्मीनान अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। दाजुना द अल्लाह पर कुरान सरा मुतमइन कीगी औ कला च द कुरान पर जरिया दे जड़ मुतमइन शो प तौहीद बांधे प सुन्नत बांधे नो यकीनु मने पेशावर वाला यो सड़े बपा हवा अलुजी खुतब पिन दो का कीगे यो सड़े बली जाई करतबु न बखई खुस्ता प अकीदा के बतल तजलजुल न राजी तब गुरी च द कुरान मुताबिक दे औ कन दे कद कुरान मुताबिक ही औ सड़े पावा दिना लुजी तो बोए टिकते औ कद कुरान मुताबिक नो पावा दिया लुजी वाई बच्चे शैतान दे सदे दखलक वली दो कशी हर रोज गुर प मीडिया सन्ने ड्रामा रावती सो चुफ चुफ कई पोशवे अब दुमर खलक अड़ांदशी दी चे ख्वारशो दी वीडियो के तासो गोरे चे दे पखले यो टक्यो न होई पोशवे अब गरबा शोरो द चा तस्वीर लिखल उस तस्वीरों दमी पोशवे टेलीफोनो कई कम जे दर्द अलता गोता के दे हां अलतलास के जागो बटी खियाची बा कौम दे कम का रखता है द वजह सदा द दी किताब ना खबर आयु औ चिकल द दीन खबर शो यकीनों के ब्या बद अल्लाह द दर न इलावा बल दर तनजे वली दी कुरान खुता तदा खुद लेदा कि अयूब अलैहिस्सलाम द अल्लाह पैगंबर दे 21 काला या 38 काला बीमार दे बदनी बीमार दे औलाद मृशुल माल औलाद जायदाद जागीर हर स खत्म शुल खोपदीत अतल सुकालु के या पयविश कालु के द यवर रोज शिकवन द खड़े द यवर दान दी वेली चे द अल्लाह दर प्रेदम प्लानी दर लजमा पदे अतल सुकालु के आसान कार न दे अतल स्काल प बिस्तर ते रवल अतल रोज संलता त बपतो लगी पुएशवे नदा वाक़या कुरान ता तो जिक्र करी दे सो मकसद हो मकसद यौदाओ जे जमा बरगुजीदा पैगंबर दे आजमाइश पे रागले रे मुश्किलात पे रागली दी और चे पचा मुश्किल राशि सोच प मुश्किल के रागीर शी आगा इलाओ हाजत रवा नशी के दे इलाओ हाजत रवा सूख दे सोच अल्लाह मने आगा वे सूख दे अल्लाह हाजत रवा दे और सूची पर बीमारों की मुब्तला शीयो तेम चे दुमरा अरस बीमारो खो आवाज चा तकड़े दे रब्बी अन्नी मस्सनी अज़्ज़ुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन। अल्लाह तकलीफ रा तरर से दले दे अल्लाह तडीर लोए मेहरबान बादशाह दरे द अल्लाह ने दे प्रेखे ता अल्लाह द ज़करिया अलैहि सलाम जिक्र करे रे नुसुई कुरान काफ हा या ऐन साद
जिक्र रहमत रब्बिका अब्दहू ज़करिया इज़ नादा रब्बहू निदाअन खफिया। अल्लाहु अकबर। ज़करिया अलैहिस्सलाम 120 काला उम्र दे 100 काला योसल शल काला उम्र दुम्र बुढ़ा दे और खज़ैद लस्कम सलु कालो दा 90 काला और ब्यादम शंदा औलादी निश्तरे 120 साल गुजर गए योसल शल काला कीगी दुम्र उम्र दे वादबे कल करे हो औलाद न दे वरकड़े अल्लाह चिन्ने दे वरकड़े पिशावर वालो दाऊए दे यवी लम्हे द पारा ज़करिया अलैहिस्सलाम द अल्लाह ना इलावा बल चाना औलाद गोख्तले दे ने दे गोख्तले यो अल्लाह तजारी कई और जारी संग कई दे तुम लोगों की अल्लाह हुई निदाअन खफिया बिल्कुल पपट आवाज़ों को माता दाना दा चे पर स्पीकर के चगे करे ना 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 वली द पैगंबर अव्वल अकीदा दादा चे बची वर कवलो वाला इंसानानु लसूक दे द पैगंबर दुइमा अकीदा चे हर मख्फी आवाज और दलो वाला सूक दे नो निदान खफिया देर पर मख्फी आवाज सराय रब तचगकड़ा और रब औरी यालमु सिर्रा व अख्फा अल्लाह सिरहुम आलिम दे व अख्फा और दागी न ज़ियादती और शेपटी अल्लाह पाकी बांधी हम आलिम दे। हजरत खौला बिन्त सालिबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दायो ज़नाना द सहाबिया दा राला नबी अलैहि सलाम ख्वाता वी ऐद अल्लाह हबीबा खावंद रात दावेली दी अंत अलैया का ज़हरी उम्मी चितप माँ बांधी दासी लका ज़मा द मूर्ख शा द मुरमला न चिदा जुमला राता खावन वेली दा उस्ता सोए ची पदी तलाक शुम करना दा से दाव करना दा ची परेशान दा डेरा सख्ता और द दगे वक्त पूरे ला हुक्म द शरीयत द दे बारा की नौ रागले नुन नबी अलैहि सलाम वही या खौला मा अंज़लल्लाहु फी अमरिकी मिन शै स्ता बारा के ला अल्लाह सो हुक्म ने देरा ले गले हाँ जदर तुम आगा फतवा दर को मा चिकम रवाना दा चे कद हरुमते अलैहि तो पखावन बांधे सशवी हराम शु दे चगे करे पजड़ाशा या रसूल अल्लाह स नजर सानी हो कई नजर सानी हो के जमा कोर बर्बाद शु लाड़म जब चरत जम जाड़ी जारी कई तर दे पूरी दे द नबी अलैहि सलाम सर तकरार को चे उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुई जरा पासदम दामे दलास नदा से उन्हीं सलाम इलाई के शाता शा चे नबी अलैहि सलाम दर तो हुई बस खबर खत्म शनो बहसला काए दाई शा तकड़ला दा पुया शो चे कार उनशु अक्ल तन्नास तदा द पैगंबर द हुजरे न द वतिला जाड़ी और रब तजारी कई वखला न देते शवे कि उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला नवी मा नबी अलैहि सलाम तक कतल चिप नबी अलैहि सलाम द वही नाजिल दलो कैफियत शुरू शो जपुया शम चे वही नाजिलीगी जिस संग आगे कैफियत खत्म शो नबी अलैहि सलाम सूरतुल मुजादिला तिलावत को सुई कद समी अल्लाहु कौलल्लती तुजादिलुक फी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह। अल्लाहु अकबर। कद समी अल्लाह कद दे और पसामिया माजी बांधे दाखिल करे दे माना द कसम शुला
कि अल्लाह वही पाखपल ज़ात में दी कसमी कि माद दी बुढ़े आगा खबर हुआ और दला अल्लाहु अकबर खलक कोई अल्लाह ना हुई और उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से हुई कोई हैरान पदीम कि पैगंबर ख्वा के दे जे ख्वा की मंग दागे आवाज न दे और दले और अल्लाह दागे आवाज वावरे नन खलक अजीब खलक दे ये अल्लाह साड़ी सुनदा नहीं ते इन्ना दी मोड़दा नहीं कबर तौलाड़ी दलता होड़े खमा होले गर्जम परी पूरा पाकिस्तान की कबर तौलाड़ी बल्कि ज चकवाल तरफ तो योजल बयान ललाड़म नसंग जे मौलाना मुजाहिद खान से मुंता मेन रोड तक कसान राजी गिल दास यो कसरा गले मेन रोड ने जो वसूल करना जमा गाड़ी की के नास पलिक रोड रवान उस गरमा दसरा च रवानी मखित यो कबर रहा माते में उधरेगा ड्राइवर तो मैं गाड़ी उधर देवी जी क्यों क्या हो गया मैं जी वो क्या है देवी नहीं प्रोग्राम आगे मैं प्रोग्राम तो आगे ये क्या चीज नजर आ रही है ये क्या है ये कबर है मैं कबर खुमाली दल दे चे कबर दे वो हैरान पदे मां चे कबर दे और दबारे पे पंखे चालू दा पके हो तो चालू करे दे मां वर्ते मैं दा बाबा ला गर्मी कीगी दिमड़ी ते चालू कर ले दिल गर्मी कीगी या दद मेलमान राजी मलाइके उला ख्वाला राजी गईला गर्मी कीगी दा चा तला बोले ख्वा के खुसूकारी गिरा तुम सरा गरमा दा ये नहीं आप समझे नहीं मैं समझाओ जी ये सफेद संगे मरमर लगा हुआ है कब्र पर सफेद संगे मरमर पे लगे दल्ले नो मरगई राजी मचान राजी गुल पे कई नो मल पंखे वर्ता लगो लची मचान ते न वालू जे अगा पे गंद न कई मावे रुणो सोच दा कबर ना मचो मरगई नशी अलू जवले नो रो रागा स्ता पजोले की खैर व बरकत नशी चवले खैर व बरकत और चवलो वाला सूख दे अल्लाह दे मां अर्ज़दा को च कुरान रागले दे अकीदा बदलवलोला जुड़नु बदलवलोला मुआशरा बदलवलोला कम मुआशरा बदल करेदा आगा मुआशरा बदल करेदा च कुरान वही व इन कानो मिन क़ब्ल लफी ज़लालिम मुबीन टोल गुमराओ आगा मुआशरा बदल करेदा च कुरान वही कुंतुम अला शफा हुफरतिन मिनन नार द जहन्नम दागा कंदी बिल्कुल आखिरा नहीं मुटे तरसी दिलियो आगा खलके कमजे तराव रसूल कुरान हुई उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून माना मक्के मौलाना मुफ्ती रहमतुल्लाह मीन से बोए कि नबी अलैहिस्सलाम यो सहाबी रे हजरत सालिम रजी अल्लाह ताला नो बिल्कुल उच्च सवे लवे रंग तूर दे बिल्कुल तक तूर रंग दे खुदा कुरान दा से कारी दे और कुरान दा से इज्जत करे दे दर अल्लाह दा हबीब ना चिद इब्न माजा रिवायत ते यो रजी दे सालिम तिलावत छोरों को सासो वक्त दे के जमा से वक्त दे जी नो दद तिलावत ची द अल्लाह हबीब वावरी दो नो कल ची उस्ताद दे यो शागिर्द कुरान वावरी दरस व बयान वावरी अब अगर डेर खली गई नो उस्ताद रो वटी खुशहाली की फखर कई नबी अलैहि सलाम ची दद तिलावत वावरी नो सोई रागे पम लायदा से ओटा पाओ अवै अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअल फी उम्मती मिस्ला हाज़ा अल्लाह तोल सिफतुना द खुदा तो आगा जात लरदी हमदुना द अल्लाह दी शुक्र दे द अल्लाह जमा प उम्मत की दा से द कुरान कारियान पैदा करी दी सो मरा फखर पे कई
نو تاسو به وایي دا به چېرته د مکې ملک و یا به د مکې چېرته ایم پي اے و یا به تاجر نه دومره غریب و چې د مدینې منورې په منډۍ کې خرڅېد خرڅ له ولاړو او ابو حذیفه رضی الله تعالی عنہ اغستی دی یو زنانه اغستی او هغه زنانه نکاح د ابو حذیفه سره وشو قرآن دې ته نه ګوري چې ته څوک یې خانې ملکې نوابې غریبي مالدارې د رنګه تورې سپینې نه که تور راغلی دی دومره ځلولی دی چې بلال په ځمکه روان دی د خپو اواز په جنت کې اورېدی کېږي دا کمال د دې کتاب دی او بل صحابي حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ زوانانو دی تم لوگو کھے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ دا اتلسو کالو زوان دے سو کالو سمر خیستا زوانی بالکل لکا شباب انفوان بالکل آغاز دے خیستا زوان دے او پا دی خیستا زوانے کی دا ایمان قبول کو او دا نبی علیہ السلام پا محفل کے برناسو مستفید کید با دومره د الله د حبیب د محفل نه د مستفید کې چې جدا کید بنا نو نبی علیہ السلام ورسره مینه پیدا شو ګوره د چا پزړه کې ځای کولو د پاره هم څه کول غواړي دا څه ده کنه دا ها هغه لطیفه ده کنه چا تاسو کې مرګري ته پزړه کې را لځای راکا نو هغه دا څه کوارټر خو نه دی چې تعالی خالی کما نو د چا پزړه کې ځای جوړولو د پاره هم څه کول غواړي او بیا د کائنات د امام پزړه کې الله اکبر نو اوس د مینې ته وګوره قسم دې زه چې دا حدیث بیانوم په ما په خپله یو کیفیت راشي دا اتلسو کالو ځوان خیسته بدن خیسته رنګت خیسته لباس خیسته ویښته یې ساتلی دي او د نبی علیہ السلام یو ورځ جمعات کې دی دی چې د جمعات نه اوزي داسې بار تا نو نبی علیہ السلام دې د لاس نه راونیو دی جملو ته غوږ کېدی خوند به درکړي د لاس نه اونیو د صحیح مسلم الفاظ دی او سوی والله انی لا احبک یا معاذ اے معاذ پا اللہ میں دی قسمی ز محمد استا سر مین و محبت کوما یو زلنا دو زل ورتوی چی معاذ پا اللہ میں دی قسمی ز استا سر محبت کو لوگ سوچو کہ ټول کائنات نبی علیہ السلام سره د محبت داویدار دی او نبی علیہ السلام د یو کس لاس ونیوي او په جمعات کې ته قسم وخوري چې ستا سره مینا کوما ما د دې وجه لټوله ډېر وجوهات راغله خود امام ذهبي رحم الله کتاب د سیر اعلام النبلا امام ذهبي په دې کې دا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ ذکر کرے رے بیائی دا اغدا جملہ نقل کرے دا چکل نما ایمان راوڑے دے نوی ما بزقتو علی یمینی منذ اسلمتو پا اللہ میں دی قسمی چکل نما کلمہ ویلے دا ما خی اڑخت چری تکلی ام ندی تاسو پا دی جملہ ورسی دے زمون په دې ملک تاسو ورشي د جمعات په اکثر ځایونو کې زما خو دې ته خیالي د جمعات نه بار په محراب په دیوال نکلی چې پیشاب کرنا منع ہے زم بھائی دا چرته هندوانو نه لیکل دا جمله دا سیکانو نه لیکل نه همدغه مسلمانی د دا پته نشي چې دا جمعات ته راضي او د ټانکې ته شي ډېر صفا او مقدس ځایونو بار به لیکلي چې کچرا فینکنا منع ہے دی بیا د کوټور غند را جمع کړي شاپر به ډکړي او مقل ته به ورځي نو باز زینو کې تو خلقو خو بیا لیکلی چې ګدې یہاں پھینکنا منع ہے کچرا او سوی معاذ چې په الله مې د قسمی کلمې ایمان قبول کړی دی ما خی اړخ ته چری توکلی هم نه دي نو چې د یو سړي د تقوا د پاکیزګۍ دا معیاري قرآن به دغه په زړه کې ولې ځای نه نیسي هغه به د قرآن ولې عالم نه جوړیږي وګوره سیر الصحابه سیر الصحابہ کی لکلی دی چې دا یو عجیب صحابی دی
پدې کم عمره کې دته لقب میلاو شه دې د صحابه په مابین کې سلطان العلماء. کم لقب؟ سلطان العلماء. تاسو به اوس وایئ چې سلطان العلماء ورته ولي راوشه وکیدا د مسند احمد حدیث واورا. دا په مسند احمد کې حدیث ته د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خلافت ته یو کس راغی وی چې امیر المؤمنین زدو کال پس کور تر عالم. سو کال پس راغی وی دو کال پس کور تر عالم. نو وی بیا وی چې کور تر عالم نو چې ګورم نو زما د کور والا د بچی نه امید لري پته مده په خېټه بچی دی. نو اوس ته کیس څه کول غواړي؟ وی کیس دا کوم چې دا زمانه دی. بس ډیر وضاحت نشم کولی پوه شئ په خبر کیسه داخل کو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې دا خو بیا سنسار کول غواړي رجم کول غواړي. معاذ بن جبل ولاد امیر المؤمنین سنسار کوي به نه انتظار وکي چې دا بچي پیدا شي بیا به فیصله کوي. وی ټیک تا هغه ته انتظار وکي چې بچي پیدا شي فیصله وشي. دا الله شان مسند احمد الفاظی کله چې دا غسړی هغه بچي پیدا شو نو چې څنګه پیدا شو نو هغه په ګرځېدو شو د پیدای سره په ګرځېدو شو یو او دیم د مسند احمد الفاظ دي چې مخکنی غاخونه هم راوتی غاخونه پیدا شي هغه د مور په خېټه کې دومره وخت ایثار شوی نو او بالکل شکل هم د پلار په شان دی چې دا درې خبرې وي. سړی بیا راغی چې امیر المؤمنین قسم دې دا زما بچی دی زه خبره واپس اخلم. نو معاذ بن جبل ته حضرت عمر دا سو قتل وی لولا معاذ لهلك عمر. معاذ کته نه وې زب په هلاکت کې پریوته وي خزبه من ਸੰسار کړي و. دومره علم په دې عمر کې الله. نو دا معاذ بن جبل د صحابه په مجمع کې نبی علیہ السلام وایي چې قران زده کوي د دې ځوان نه زده کوي. سلور نمونه کې او د دې خسته ځوان نومه دا نه دا چا چې مهنت کړلې چا چې کوشش کړې ده الله رنگ کړې ده الله زلولې ده. چونکه مفتی صاحب ته ټیم ډېر کم میلاو شو هغه یو بل اشاره وا د حضرت عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی. عبد الله ابن مسعود د قد نو مندره چیت قدیو بدن هم دومره نازک او بالکل کمزور اوچی اوچی پندای وي چې ورځ مسواک د پاره ونه تختل نو څنګه ته ځانګي داسې او پندای کاریږي ملګری نو صحابه پورې خان دي. نبی علیہ السلام به شاید چې تاسو د دې اوچی اوچی پندای پورې خان دی هغه او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ دې پورې خان دی ملګریو. نبی علیہ السلام و قسم دې په غزاد چې داغه په قبضه قدرت کې زما د محمد زندگی او جان دې دا کوم اوچ پندې چې تاسو تخکاریږي د دې وزن د قیامت پر ورځ د اعمال په تل کې د احد غر عمروي دا دومره وزندار شو. دا پس دا په قران باندې قران خود رنول کوي قران خو چې دې رتبه بلندي مرتبه اوچتي الله رب العالمین دې مل د قران کریم پورې راکی او سیګنل میلاو شو چې زمونږه استاد ټولو مهمان خصوصي قائد انقلاب قرآنی شیخ القرآن والحدیث حضرت علامہ مولانا محمد طیب طاہری صاحب حفظه الله تعالی ورعاه اغی تشریف راوړ نو زه اغی ته اهلا وسهلا ومرحبا ویم.